नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, बनी इसराइल इफ्तिराक इंतशार के एक तवील ज़माने के बाद हज़रत तालूत की सरबराही में मुजतमे हुए। उन्हें कुर्ब जवार के दुश्मनों पर फ़तह नसीब हुई, सल्तनत में इस्तेहकाम आया। हज़रत तालूत के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम उनके जानशीन मुकर्रर हुए। हज़रत दाऊद एक साहिब किताब पैगंबर हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकर्रब रसूल हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में उनके मोजज़ात का, कमालात का ज़िक्र किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में उनकी इबादत, उनका कसब और उनकी शान अव्वाबियत का बकसरत ज़िक्र है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उनके जानशीन हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकर्रब हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी ज़ात में भी नबूवत और बादशाहत दोनों को यकजा किया। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह करीम ने ऐसी ममलिकत अता फ़रमाई कि जिसकी नज़ीर ना इससे कबल मिलती है और ना इसके बाद ही कहीं नज़र आती है। वसअत सल्तनत ज़ाहिर में तो थी ही, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें कुछ ऐसे तकवीनी कमालात भी अता फ़रमाए कि जिसकी नज़ीर और कहीं नहीं मिलती। मसलन हवाओं पर उनकी हुकूमत थी, जिन्नात उनके मुसख्खर थे, उनके दरबार में हाजिर होते थे। चरिंद परिंद वहूश उनके पास आकर कलाम करते थे, दरबार में हाज़िरी देते थे और उनके अहकामात की तामील किया करते थे। सल्तनत का ऐसा नज़ारा फिर कहीं और देखने में नहीं आया। अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया साहिब मौजज़ात होते हैं, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम में इस तरह सल्तनत में रियाया की हैसियत से और रोज़मर्रा के मामूलात में जिन्नों का, परिंदों का, जानवरों का हाजिर होना, ये एक अनोखी और नादर बात है जिसकी नज़ीर कहीं और नहीं मिलती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवाले से कुरान में बहुत से वाक़यात का ज़िक्र किया है। दो वाक़यात की तरफ इख्तिसार से इशारा होगा और फिर उन वाक़यात के नतीजे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिस रद्द अमल का मुज़ाहरा किया वो आज की नशिस्त में हमारे लिए एक नतीजा खेज़ बात है, उसमें हमारे लिए बड़ा सबक है। और वो सबक ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आप एक ऐसे नबी हैं कि जिन पर ज़ाहिर में नेमतों की फरावानी है, सल्तनत है, और क्या अनोखी सल्तनत है, और दस्तबस्ता हाजिर हैं दरबार में हर तरह के लोग, हर तरह की मखलूक, और बड़े मुहय्यरुल अकूल कमालात का इजहार होता है। जब भी ऐसे किसी कमाल का इजहार होता है तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तर्ज़ अमल क्या है? उनका तर्ज़ अमल तकब्बुर का नहीं, गुरूर का नहीं, वो कोई तालिये बेजा नहीं करते, वो कोई इतराने की बात नहीं करते, बल्कि हर मौका पर वो नहायत आजिज़ी से गर्दन झुकाते हैं और अपने पाक परवरदिगार का शुक्र अदा करते हैं। कुरान पाक ने
سورہ نمل میں ایک واقعہ بیان کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر ایک جانب رواں دواں تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام تخت پر تھے اور تخت کو ہواؤں نے اپنے دوش پر لیا ہوا تھا۔ ایک عظیم الشان لشکر تھا جو کہ بڑے کر و فر سے اور جاہ و حشم سے، شوکت و سطوت سے چلا آ رہا تھا۔ جس راستے سے انہوں نے گزرنا تھا وہاں آگے کچھ دور چیونٹیوں کی ایک بستی تھی۔ اب دیکھیے کہ چیونٹی کتنی مخلوق ہے، کمزور سی، پتلی دبلی سی، اور اس پر اگر نظر جمائی جائے تو بددقتیں تمام محسوس ہوتا ہے کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ لیکن قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ ان کا اپنا ایک نظام حکومت ہے، ان کے بلوں میں تو پوری ایک مملکت کا نظم قائم ہے۔ شہد کی مکھی کے بارے میں بھی قرآن نے یہی بتایا۔ تو قرآن مقدس نے یہ ہمیں بتایا کہ قریب تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر وہاں سے گزرے، تو اس بستی کی جو ملکہ چیونٹی تھی اس نے اپنی رعایا کو کہا کہ تم اپنے اپنے بلوں میں، اپنے مساکن میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر تم کو روندتے ہوئے گزر جائے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے سماعت اور بصارت کے کمالات بھی عطا کیے، انہوں نے وہ گفتگو سن لی، اور قرآن پاک کہتا ہے کہ فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا، وہ یہ گفتگو سن کر بے ساختہ مسکرا اٹھے۔ کتنا کمال ہے، چیونٹی کی آواز، ہمیں تو کبھی اس کا احساس نہیں ہوا، اور وہ گفتگو بھی کرتی ہیں، یہ قرآن بتا رہا ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس موقع پر کیا کہا؟ وہ مسکرائے اور بہت عاجزی سے اپنے پاک پروردگار کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، وَقَالَ رَبِّ أَعْوِذْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَىٰ وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ۔ اے اللہ کریم، مجھے توفیق عطا فرما کہ میں اس نعمت پر جو تو نے میری ذات پر کی، اور اس نعمت بے پایاں پر جو تو نے میرے والدین پر کی، میں تیرا شکر ادا کروں، میں ایسا صالح عمل کروں جو تجھے راضی کر دے، اور اے اللہ پاک مجھے اپنی رحمت سے اپنے صالح بندوں کے زمرے میں داخل فرما۔ دیکھیے یہ پیغمبر کا طرز عمل ہے۔ یہاں پر کچھ لوگوں نے تعویل کرنے کی کوشش کی ہے کہ چیونٹی سے اور کیا کیا مراد ہو سکتی ہے۔ ہمیں ان مباحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، قرآن نے جو ظاہر میں بیان کر دیا ہے یہ نبی کا ایک معجزہ ہے، اور معجزہ کوئی بعید از امکان نہیں ہے اللہ رب العزت کے پیارے انبیاء کے لیے۔ دوسرا واقعہ قرآن پاک نے ایک اور بیان کیا حضرت سلیمان علیہ السلام پر اپنی نعمت کا۔ ان کا دربار آراستہ تھا، انہوں نے محسوس کیا کہ ہدہد پرندہ بہت دنوں سے غیر حاضر ہے۔ انہوں نے کہا اس کی خبر لو اور اسے حاضر کرو کہ وہ کیوں میرے دربار میں اتنے دن نہیں آیا، اگر کوئی سستی اور کوتاہی ہوئی تو اسے سزا ملے گی۔ ہدہد حاضر ہوا اور اس نے عرض کی کہ میں اڑتا ہوا یہاں سے یمن کے علاقے میں گیا، وہاں قوم سبا کی ملکہ ہے جس کا نام بلقیس روایات میں ذکر کیا گیا ہے۔